मुल्की तारीख में पहली डिजिटल खाना और मरदम शुमारी जारी। 3 रोज़ा खाना शुमारी के बाद मरदम शुमारी होगी। 1200 सुपरवाइजर्स खुसूसी टैबलेट के जरिए घर घर जाकर तफसीलात जमा करेंगे। 25 सवालात के जवाबात का इंदराज किया जाएगा। घर के सरबराह का शनाख्ती कार्ड देखा जाएगा। घर के अफराद और आमदन से मुतालिक भी मालूमात ली जाएंगी। कराची को 10,700 से ज्यादा ब्लॉक्स में तकसीम किया गया। मरदमशुमारी करने वाला अमला गैर महफूज। लांढी में मुलजिमान अमले से मोबाइल छीन कर फरार। टैबलेट महफूज। डिप्टी डायरेक्टर ब्यूरो शुमारियात रईस शेख ने सिक्योरिटी नाकाफी करार दे दी। जिला शर्की में अमले की डिवाइस की खराबी की भी शिकायत। सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने की दुहाई। डिप्टी कमिश्नर तबरेज सादिक मरी कहते हैं कि शिकायत का अजाला कर रहे हैं। नौसरबाजों से मुहतात रहने की हिदायत। एडमिनिस्ट्रेटर कोरंगी ने भी तालीमी अमले को मुकम्मल सिक्योरिटी देने की यकीन दहानी करा दी। किसी भी बड़े प्रोग्राम के ऊपर, किसी भी बड़ी एक्सरसाइज के अंदर इनिशियल डे में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस तरह के छोटे बहुत इश्यूज आपको आते हैं। इवन अगर पोलियो आप उठा लें तो यू अंडरस्टैंड कि जी अगर 100% सिक्योरिटी नहीं आती, 80% आ जाती है, तो दैट डज नॉट स्टॉप दी ऑपरेशंस। तो बहरहाल बहुत ही माइनर इश्यूज हैं, ऐसे नहीं है कि जो रिजॉल्व हुए नहीं हैं और हो नहीं सकते, और काफ़ी हद तक जो है वो उनका तदारुक भी हो चुका है। कमिश्नर कराची की आवाम से मरदमशुमारी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की अपील। शिकायत के लिए सेल बना दिया। इकबाल मेमन ने कमिश्नर हाउस की दीवार पर नंबरों का इंदराज किया। कहा हर टीम के साथ पुलिस एहलकार मौजूद हैं। कराची में 16 मार्च को ज़िमनी इंतखाबात की वजह से थोड़ी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। पिंक बस सर्विस के मजीद 2 नए रूट पर बसें दौड़ने लगी। रूट नंबर 2 पर 8 बसें पावर हाउस चौरंगी नॉर्थ कराची से कुरंगी क्रॉसिंग और रूट नंबर 10 पर 2 बसें नुमाइश चौरंगी से सीव्यू तक चलाई जाएंगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन ने पिंक बसें सुबह भर में चलाने की नवीद सुना दी। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट अब्दुल हलीम शेख कहते हैं कि रेड लाइन बीआरटी प्रोजेक्ट पर काम का आगाज हो गया। मजीद रूट चलाने पर खवातीन भी खुश। अच्छा इनिशिएटिव रहेगा हम लोगों के लिए, हमारी ऑफिस यूनिवर्सिटी आने जाने में आसानी रहेगी। जी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा हमें, क्योंकि इसमें जो है सेफ्टी का बहुत ख़ास ख्याल रखा गया है। और मैं तो बहुत बसेस में ट्रैवल करते थे। वहाँ एक बस सर्विस है न्यू खान, उसमें मैं ट्रैवल करती थी व्हेन वी वर इन कॉलेज। जब कराची शिफ्ट हुई तो मैं कभी किसी बस में नहीं बैठी बिकॉज आई नेवर फेल्ट सेफ। बट अब मैं बहुत होपफुल हूँ कि शायद हम फिर बसों में बैठ सकें। कराची के समंदर से मिलने वाली डॉक्टर सारा की लाश से मुतल्लिक तहकीकात जारी। मुल्जिमान की जानिब से मकतूला का मोबाइल फ़ोन छुपाने का इंकिशाफ। जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किए गए अबूरी चालान की नकूल सिटी 21 ने हासिल कर ली। वाक़े के रोज़ मुल्जिमा बिस्मा और शान सलीम ने मकतूला का मोबाइल मुल्जिम वकास को दिया। मुल्जिम वकास के मुताबिक मकतूला के मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन टूटी हुई थी। मोबाइल गाड़ी की डिग्गी के खुफिया हिस्से में छुपा रखा था। मुल्जिम की निशानदही पर मकतूला और शान सलीम का मोबाइल फ़ोन भी बरामद। शहरी दिफा के आलमी दिन के मौका पर विफाकी शहरी दिफा तरबियती स्कूल में सेमिनार और वॉक का इनेकाद। सनतकार और रजाकार और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक। विफाक शहरी दिफा तरबियती स्कूल के कमांडेंट तैमूर अली शेख ने कहा कि मकसद आवाम को कुदरती आफात में इमदादी सरगर्मियों से आगाह करना है। हर किस्म के खतरात से निमटने के लिए मास्टर ट्रेनर तैयार कर रहे हैं। बच्चे कब स्कूल जाएंगे, छुट्टी कब होगी? सिंध हुकूमत ने स्टीयरिंग कमेटी की मंजूरी से स्कूल खोलने और बंद करने का नया शेड्यूल जारी कर दिया। 1 अप्रैल से अक्टूबर तक पीर से जुमेरात और हफ्ते को स्कूल सुबह 8 बजे खुलेंगे, दोपहर 1:30 बजे बंद होंगे। जुमे के रोज स्कूल सुबह 8 बजे खुलेंगे और दोपहर 12 बजे बंद हो जाएंगे। तलबा ने बगैर गैस गर्म हवा से खाना तैयार करने वाली मशीन बना ली। जामे कराची के शोबे फूड साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी के तहत नुमाइश। खवातीन का वक्त बचाने के लिए आटा गूंदने की बरकी मशीन भी सजाई गई। तलबा की तख्लीकात देखकर शुरका दंग रह गए। इंतजामिया ने फातिहीन को इनामात से नवाजा।
خواتین کے لیے ہماری مدرس کے لیے کہ ان کے ہاتھ میں جو پین جوائنٹس وغیرہ میں درد ہوتا ہے گا یہ اس سے بچنے کے لیے، اور ٹائم سیونگ مشین ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہم نے اپنے لیب میں بھی دیکھتے ہوئے بنائے گا کہ جو ہمارے ایکسپیریمنٹس وغیرہ ہوتے ہیں کوکیز سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، ڈونرس کے ریلیٹڈ، کہ ہم اس میں آرام سے اس میں ڈو بنا سکیں۔ بلدیاتی کونسلز کو 13,49,11,24,000 روپے جاری۔ محکمہ خزانہ نے رقم ضلع آکٹرائز شہر کی مد میں جاری کی۔ رقم ملازمین کی تنخواہیں اور ترقیاتی کاموں کی مد میں خرچ ہوگی۔ ضلع کونسل کراچی کو 9,42,47,000 جاری۔ ڈی ایم سی ملیر کو 12,38,40,000، ڈی ایم سی وسطی کو 30,96,35,000 روپے جاری۔ سندھ حکومت کی ہدایت کے باوجود فوتگی کوٹے پر عمل درآمد میں تاخیر۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کی سودا یونین میدان میں آ گئی۔ صدر سجن یونین ذوالفقار شاہ کا 72 گھنٹوں میں ڈیزیز کوٹے پر عمل نہ ہونے پر احتجاج کی دھمکی۔ کہا 400 سے زائد فوتگی کوٹا کیس 2018 سے التوا کا شکار ہے، واجبات بھی ادا نہیں کیے گئے۔ مرحوم ملازمین کے گھروں میں فاقوں کی نوبت آ گئی ہے۔ بریک روڈ پر سرخ، گلابی اور سفید بسوں کے لیے بنے سٹینڈ پر نشے کے عادی افراد نے ڈیرے جما لیے۔ کچھ عرصہ قبل بننے والے بس سٹینڈ سے کرسیاں، لوہے کی گرل چوری۔ موٹ بیسن کے مقام پر قائم پیڈسٹرین برج کی سائڈ گرلز بھی غائب۔ شہری پل سے گزرتے ہوئے خوف زدہ۔ شہر کے ترقیاتی منصوبے بھی شہریوں کے لیے وبال جان۔ گلشن اقبال میں سرکولر ریلوے کے تحت بننے والے انٹرچینج کا کام اب تک مکمل نہیں کیا گیا۔ حسن اسکوائر سے ناظم آباد جانے والی سڑک استعمال کے قابل نہیں رہی، ٹریفک روانی متاثر۔ گلشن اقبال 13D میں بننے والے انٹرچینج سے متعلقہ سڑک تباہی کا شکار۔ بڑھتی مہنگائی کے باعث دکانوں کی رونقیں ماند پڑ گئی۔ صدر طارق روڈ مارکیٹ کا حکومتی پالیسیز پر غم و غصے کا اظہار۔ الیاس میمن کہتے ہیں کہ مہنگائی میں 25,000 روپے کمانے والا بندہ کیسے گزارا کرے گا؟ شہریوں کو اپنے حق کے لیے باہر نکلنا ہوگا۔ آل آئرن سٹیل مرچنٹس ایسوسی ایشن کو سٹیل مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے پر تشویش۔ صدر حماد پوناوالہ کہتے ہیں کہ تعمیراتی شعبے سمیت تمام انڈسٹری کی پیداواری لاگت بڑھ گئی۔ سٹیل مصنوعات کی درآمد بل کو کم کرنے کے لیے سٹیل ملز کو بحال کرنے پر زور۔ آباد کا لوہے کی قیمتوں میں کمی کے لیے حکومت سے ایڈیشنل ریگولیٹری ڈیوٹی ختم کرنے کا مطالبہ۔ چیئرمین الطاف طائی نے بتایا کہ آباد نے محدود پیمانے پر لوہا خریدنا شروع کر دیا۔ سرپرست اعلیٰ محسن شیخانی بولے آباد بلڈرز کو لوہا فراہم کرے گا۔ ڈالر کی مسلسل بڑھتی قیمت سے تعمیراتی لاگت ہاتھ سے نکل گئی۔ گورنر سندھ نے گڈز ٹرانسپورٹرز کو تمام جائز مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ ملاقات میں بندرگاہوں پر پارکنگ کی سہولت، ایکسل لوڈ کے مطابق سامان لے جانے پر گفتگو، اوقات کار ہائی ویز پر گاڑیوں کو سیکیورٹی یقینی بنانے پر بھی بات چیت۔ کامران ٹیسوری نے کہا کہ مسائل کے حل کے لیے صوبائی اور وفاقی محکموں سے رابطہ کیا جائے گا۔ اور جامعہ کراچی میں اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے 49واں سہروزہ کتب میلہ۔ 150 اسٹالز پر دنیا جہاں کی کتابیں موجود۔ علم کے خزانے سے فیضیاب ہونے کے لیے طلبہ کی بڑی تعداد پہنچ گئی۔